अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर ये मिस्यार और मुतवन्निसा क्या है? टेम्परेरी मैरिज जो है ये क्या है और क्यों इस्लामी मुआशरे में इस्लामी नज़रिए में इतनी कंट्रोवर्सी पाई जाती है? इसके बारे में प्लीज़ बता दिएगा। जी हाँ, ये दो ऐसे अहकाम हैं जो कुरान ने सूरह निसा आयत नंबर 24 बेसिकली इसके हवाले से कोट की जाती है, मुतवन्निसा के हवाले से, और उसी की इंटरप्रिटेशन है जिसकी बुनियाद पर इस्लामिक पर्सपेक्टिव और मुख्तलिफ फ़िक़्ह में इसकी इंटरप्रिटेशन को लिए वो तज़ाद है जो लॉ की सूरत पाया जाता है आज की इस्लामिक होराइज़न में। इस सिलसिले में कुरान की जो आयत पेश की जाती है और जिसकी इंटरप्रिटेशन को लिए मुख्तलिफ ज़ावियों में फ़िक़्ह और फ़क़ी जिन असलूब को सामने रखकर इस मौजू पर बहस करते हैं, और वो हम बतदरीज एक के ऊपर एक सूरह निसा की आयत नंबर 1 से गुज़रते हुए आयत नंबर 27-28 तक जाएंगे, ताकि हमें एक इसके बेसिक कॉन्सेप्ट और कुरानिक कॉन्सेप्ट क्या है और किस हवाले से है, एक शऊरी तौर पर अपने एक इंसानी लेवल के ऊपर उसको इंटरप्रेट करने की कोशिश करेंगे, कतई नज़र फ़िक़्ह और कतई नज़र हलाल और हराम के कॉन्सेप्ट से, जो फ़िक़्ह के अंदर एक कॉन्फ्लिक्ट की सूरत पैदा हो गया है। अच्छा, सूरह निसा की आयत नंबर 1 है कि लोगों अपने रब से डरो जिसने तुमको एक जान से पैदा किया और इसी जान से उसका जोड़ा बनाया, और इन दोनों से बहुत से मर्द औरत दुनिया में फैला दिए, और खुदा से डरो जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपने हक मांगते हो और रिश्ते और कराबत के ताल्लुकात को कायम रखो। सूरह निसा की एक और आयत है जिसमें आयत नंबर 28, जिसमें कहते हैं कि अल्लाह तुम पर से पाबंदियों को हल्का करना चाहता है क्योंकि इंसान कमज़ोर पैदा किया है। तो यहाँ इस पॉइंट को मद्देनज़र रखना है कि अल्लाह ताला ने इंसान पर पाबंदियों को मिनिमाइज किया है, इखलाकी तौर पर भी, रूहानी तौर पर भी और नफसानी तौर पर भी, ताकि इंसान क्योंकि कमज़ोर पैदा हुआ है, इस वजह से अल्लाह ताला नहीं चाहता कि वो सख्ती से गुजरे। ये करम की एक तस्वीर है। तो अल्लाह ताला तुम पर से पाबंदियों को हल्का करना चाहता है क्योंकि इंसान कमज़ोर पैदा किया गया। सूरह निसा आयत नंबर 28। दूसरी तरफ आयत नंबर 27 कहती है अल्लाह तो तुम पर रहमत के साथ तवज्जो करना चाहता है, मगर जो लोग खुद अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी कर रहे हैं वो चाहते हैं कि तुम राय रात से हटकर दूर निकल जाओ। अब ये डायरेक्ट एड्रेस है। अल्लाह इंसान से कह रहा है, बशर से कह रहा है कि अल्लाह ये चाहता है कि तुम पर ख़ास अपनी तवज्जो रखे और ख्वाहिशात नफ्स की तुमको पैरवी करने से बचाए। लेकिन जो लोग, कुछ लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि तुम उस ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी करो और उस रास्ते से भटक जाओ। इसी ज़मन में दूसरी आयत पेश है, सूरह निसा आयत नंबर 26, कि अल्लाह चाहता है कि तुम पर उन तरीकों को वादे करे और उन्हीं तरीकों पर तुम्हें चलाए जिनकी पैरवी तुमसे पहले गुजरे हुए सुलह करते थे। वो अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ मुतवज्जा होने का इरादा रखता है और वो अलीम भी है और दाना भी है। यहाँ वो उन सुलह, उन साले लोगों की मिसाल देते हुए कह रहा है कि अल्लाह ताला तो उन तरीकों पर तुम्हें चलाना चाहता है जो तुमसे पहले साले लोग गुजरे हैं। जिस तरह आप सूरह हम में कहते हैं हमें उनके रास्ते चला जिन पर तू रहम व करम करता रहा, ना कि उन पर जिन पर तू अजाब नाजिल करता रहा। तो अल्लाह यहाँ कहता है कि अल्लाह चाहता है कि तुम पर उन तरीकों को वादे करे और उन्हीं तरीकों पर तुम्हें चलाए जिनकी पैरवी तुमसे पहले गुजरे हुए सुलह करते थे। वो अपनी रहमत के साथ तुम्हारी तरफ मुतवज्जा होने का इरादा रखता है और वो अलीम भी है और दाना भी है। इसी ज़ुबान में सूरह
निसा की आयत नंबर 25 है, और जो शख्स तुम में इतनी मुक़द्दरत ना रखता हो कि खानदानी मुसलमान औरतों मोहसिनात से निकाह कर सके, इसे चाहिए कि तुम्हारी उन लौंडियों में से किसी के साथ निकाह कर ले जो तुम्हारे कब्जे में हों और मोमिना हों। अल्लाह तुम्हारे ईमान का हाल खूब जानता है। तुम सब एक ही ग्रोह के लोग हो, लिहाजा उनके सरपरस्तों की इजाजत से उनके साथ निकाह कर लो। यहाँ लौंडियों से निकाह की बात हो रही है, बगौर इसको आप ध्यान में रखिए कि इजाजत से उनके लोगों की, उनके सरपरस्तों की इजाजत से निकाह कर लो, और मारूफ तरीके से, वो मारूफ तरीका जो तुमसे पहले के लोग अंजाम देते आए हैं, जो खुदा दूसरी आयतों में बता रहा है कि उनके रास्ते पर चलाने के लिए को मारूफ तरीकों से उनके साथ निकाह कर लो, मारूफ तरीके से उनके महर अदा कर दो ताकि वो इसारे निकाह में महफूज मोहसिनात होकर रहें। आजाद शोबत रानी करती फिरे ना, और ना चोरी छुपे आशनाई करें। फिर जब वो इसारे निकाह में महफूज हो जाएं और इसके बाद किसी बद चलने की मुर्तकब हों, तो इन पर उस सजा की बनिस्बत आधी सजा है जो खानदानी औरत मोहसिनात के लिए मुकर्रर है। ये सहूलत तुम में से उन लोगों के लिए पैदा की गई है जिनको शादी ना करने से बन तकवे के टूट जाने का अंदेशा हो, लेकिन अगर तुम सबर करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर हो। अल्लाह बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। अब ये आयत क्लियर कट डिमार्केशंस कर लिए उन औरतों के दरमियान जो मोहसिनात हैं, वो खानदानी औरतें जिनसे शादी की जा सकती है और प्रॉपर तरीके से विरासत से लेके तमाम इतलाक उनके ऊपर लागू होते हैं, और दूसरी तरफ उन लौंडियों को जो किसी और की सरपरस्ती में हो, उन पर जो है अहकाम की सूरत खुदा बंदा कह रहा है कि तुम इनसे बिल्कुल शादी कर सकते हो, लेकिन अगर शादी करने के बाद इनकी महर इनको दोगे, जो भी है, जो भी बनती है। और दूसरी बात ये कि चोरी छिपी आशनाई और शोहवत जो है, इसका इनकार हो जाता है इस तरीके से, तो खुदा ने निकाह की सूरत उसको जो है शामिल किया। और ये वो औरतें हैं जो मोहसिनात से इस तरह जुदा हैं कि अगर मोहसिनात बदकारी करती है तो उस पर एक सजा का एक इतलाक होता है, जबकि ये जब बदकारी या इस तरह की चीजों के अंदर होती हैं तो इन पे आधी सजा का इतलाक होता है। तो इनके डिमेंशंस भी डिफरेंट हैं, बेसिकली सजा के, अजर के इनके डिफरेंस हैं। नेक्स्ट लेते हैं हम, और वो मोमिन औरतें भी तुम पर हराम की गई हैं, हराम है जो किसी दूसरे के निकाह में हो मोहसिनात, अलबत्ता ऐसी औरतें इससे मुस्तस्ना हैं जो जंग में तुम्हारे हाथ आए। ये अल्लाह का कानून है जिसकी पाबंदी तुम पर लाजिम कर दी गई है। इनके मासवा जितनी औरतें हैं उन्हें अपने अम्वाल के जरिए हासिल करना तुम्हारे लिए हलाल कर दिया गया। अम्वाल के जरिए हासिल करना तुम्हारे लिए हलाल कर दिया गया। बशर्त के हिसारे निकाह में उनको महफूज करो, ये न ये कि आजाद शोबत रानी करने लगो, फिर जो अज़वाजी जिंदगी का लुत्फ तुम इनसे उठाओगे इसके बदले में उनके महर बतौर फर्ज अदा कर दो। अलबत्ता महर की करारदाद हो जाने के बाद आपस की रजामंदी से तुम्हारे दरमियान अगर कोई समझौता हो जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं, अल्लाह अलीम और दाना है। ये सूरह निसा की आयत नंबर 24 थी, जिसको जो आपके सामने मैंने अभी पढ़ी है। इसी तरीके पर आयत नंबर 23 जो है वो कहते तुम पर हराम की गई हैं तुम्हारी माएँ, बेटियां, बहनें, फुफियां, खालाएं, भतीजियां, भांजियां, और तुम्हारी वो माएँ जिन्होंने तुमको दूध पिलाया, और तुम्हारी दूध शरीक बहनें, और तुम्हारी बीवियों की माएँ, और तुम्हारी बीवियों की लड़कियां जिन्होंने तुम्हारी गोदों में परवरिश पाई हो, उन बीवियों की लड़कियां जिनसे तुम्हारा ताल्लुक ज़नो-शो हो चुका हो, वरना अगर सिर्फ निकाह हुआ हो, ताल्लुक ज़नो-शो ना हुआ हो तो उन्हें छोड़कर उन लड़कियों से निकाह कर लेने में तुम पर कोई मुआवजा नहीं है। और तुम्हें उन बेटों की बीवियां जो तुम्हारे सलफ से हों, और ये भी तुम पर हराम किया गया कि एक निकाह में 2 बहनों को जमा करो, मगर जो पहले हो गया सो हो गया, अल्लाह बख्शने वाला और रहम करने वाला है। तो ये आपके सामने खुदा ने उस माशरे की तस्वीर कशी कही है जिस माशरे के अंदर माएँ, बेटियां, बहनें, फुफियां, खाला, किसी रिश्ते का कोई तकद्दुस नहीं था। ऐसी सूरत के अंदर ऐसा माशरा जहां माओं से शादी कर ली जाए, उस माशरे के ऊपर आकर कुरान और सुन्नत की एप्लीकेशंस करना, तो जाहिर सी बात है कि उस माशरे से तो नहीं ली जाएगी, वो ली जाएगी उन जमाने से, उन सुलह से, उन अफकार से जो खानदान रसूल से चलते हुए आ रहे हैं, और वो खानदान रसूल से जो है उनको एक्सपेक्ट करके आप जो है इम्प्लीमेंट करेंगे सुन्नत की सूरत बाकायदा, ताकि आने वाला मुसलमान जो है उन चीज़ों, उन कानून से रोशनास हो सके। यही इंटरप्रिटेशंस हैं जो आज के दौर के अंदर हम जब मुख्तलिफ फिक्र की सूरत देखते हैं तो वो
اس میں آپ کو انٹرپریٹیشن کے لیول کے اوپر تضاد اس میں دکھتا ہے، اور وہ ان کی اپنی جو بھی لائنیج ہوتی ہے، سورسز ہوتی ہیں، ریسورسز ہوتی ہیں آیات کو انٹرپریٹ کرنے کی، انٹیگریٹ کرنے کی، اپنے ریسورسز کو ان آیات کے مطابق انٹیگریٹ کر کے فالو کرنے کی۔ آگے چلتے ہیں ہم۔ اچھا، اس سلسلے میں سورہ نساء کی آیت نمبر 22 کہتی ہے کہ اور جن عورتوں سے تمہارے باپ نکاح کر چکے ہیں ان سے ہرگز نکاح نہ کرو، مگر جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا۔ تو یہ آپ کے سامنے حقیقت حال موجود ہے کہ وہ معاشرہ جہاں پہ ماؤں سے نکاح کر لیا جاتا تھا، اس معاشرے میں آپ نیا قانون دیں گے یا وہ قانون دیں گے جو صلح اور محمد و آل محمد کی نسل در نسل ابراہیم کی سنت کی صورت چلتا آ رہا ہے؟ تو ظاہر سی بات ہے تو ایسا معاشرہ جہاں پہ ایک طرف وہ قانون چل رہا ہو جہاں ماں بیٹی بہن کوئی رشتوں کی پامالی ہر طرف مچی ہوئی ہو، اس معاشرے کے اندر اگر رسول خدا آ رہے ہیں اور وہ آ کر اب قانون خدا جو صحیح راستہ ہے دین کا وہ پیش کرنے جا رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ ان کا اور ان کے آباء و اجداد کا قانون ہوگا جو صلح کی صورت جو ہے مسلمانوں پر لاگو ہوگا۔ آگے چلتے ہیں اس میں، اور آخر تم اسے کس طرح لے لو گے جبکہ تم ایک دوسرے لطف اندوز ہو چکے ہو اور وہ تم سے پختہ عہد لے چکے ہیں۔ قرآن کی آیت کے اندر حوالہ ڈاوری ہے کہ تم مہر کی رقم کیسے واپس لے سکتے ہو اس سے، ان عورتوں سے جن سے تم لطف اندوز ہو چکے ہو، اور اگر تم ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی لے آنے کا ارادہ کر لو تو خواہ تم نے اسے ڈھیر سا مال کیوں نہ دے دیا ہو، اس میں سے کچھ واپس نہ لینا، تم اسے بہتان لگا کر صحیح ظلم کر کے واپس لوگے۔ اور آگے کہتا ہے کہ اور آخر تم اس سے کس طرح لے لوگے جبکہ تم ایک دوسرے کے لطف اندوز ہو چکے ہو اور وہ تم سے پختہ عہد لے چکی ہیں۔ اب اس سلسلے کے اندر قرآن پھر فرماتا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 12، یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں، جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اسے اللہ آپ ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ اسی طریقے سے اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا، اس کی مقرر کی ہوئی حدوں سے تجاوز کر جائے گا، اللہ آگ میں ڈالے گا جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور اس کے لیے رسوائی ہے۔ میری نظر میں اور اگر ہم قرآن کی سورہ نساء کی آیت پہلی سے لے کے 28 آیت تک ہم تسلسل کے ساتھ آیتوں کو پڑھیں تو ہمیں یہ واضح احکام سمجھ میں آ جاتے ہیں کہ قرآن نے کس طریقے سے واضح کیا اس عمل کو، اور کس طریقے سے اس عمل کو امپلیمنٹ کرانے پر اس نے باقاعدہ فورسفلی اس کو اجر کی صورت اور ان احکام کو نہ ماننے والے پر ایک عذاب کی صورت جو ہے اس میں تصویر کشی کی ہے۔ قرآن کی آیت خدا چاہتا ہے کہ تم پر سے بوجھ ہلکا کرے اور انسان کمزور پیدا کیا گیا۔ یہی کمزوری اس کی نفسانی خواہشات کے اوپر مبنی ہے، اور جب یہ نفسانی خواہشات کسی معاشرتی اور دوسری ضروریات کے تحت یا نفسانی خواہشات کسی دوسری ریسٹرکٹڈ پالیسیز کے تحت جب اس کے اوپر لاگو ہوتی ہیں تو وہ لا محالہ کسی ایسے اقدام کی طرف جاتا ہے جو معاشرتی طور پر بھی اور دینی طور پر بھی قابل قبول نہ ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ متعون نساء کے اوپر اگر آج کے دور میں جس طریقے سے ہم ایڈلٹری اور دوسرے ایلیمنٹس کو بہت واضح دیکھ رہے ہیں، اگر اسلامی قانون کے تحت اس عمل کو مان لیا جاتا اور اس عمل پر باقاعدہ اس عمل کو اپنے دین کا حصہ مان کر حلال اور حرام کے تناظر میں بحث نہ کی جاتی تو آج شاید ہی کوئی ایسا ہوتا جو زنا کا مرتکب ہوتا۔ اچھا، اس کے یہ تو آیتوں کے سانچوں میں ہم نے جو چیز ڈیفائن کرنی تھی کہ قرآن نے سورہ نساء میں کس طریقے سے پہلی آیت سے لے کے 28 آیت تک مسلسل، خاص کر آیت نمبر 24 جو ہے سورہ نساء کے حوالے سے، اور آیت نمبر 25 جو ہے وہ سورہ نساء کے حوالے سے، وہ ہم نے اس کو بریفلی آپ کے سامنے پیش کیے۔ اب ہم ذرا سا متع کے بارے میں اور متع سے جڑی اسی طریقے سے اہل سنت میں لاگو مسیار کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دیں، تاکہ آپ آج کی تاریخ میں ان دونوں اجزاء کو سامنے رکھ کر دین کے صحیح
صحیح انٹرپریٹیشنز کے اوپر جا سکیں، تاکہ یہ فیصلہ آپ کریں کہ قرآنی آیت کو حلال اور حرام کے تناظر میں دیکھا جا سکتا ہے یا نہیں دیکھا جا سکتا، خاص کر اس وقت کہ قرآن نے اس کو حلال کہا ہو اور انٹرپریٹیشن اس کو حرام کی طرف لے جائے۔ خیر، ریگارڈلیس، متع ایک ٹیمپرری میرج کو کہتے ہیں جو ایک اسپیسیفائڈ پیریڈ کے لیے مرد اور عورت کے درمیان میں ہوتا ہے۔ اس میں میوچل کانسنٹ دونوں پارٹیوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اس میں اسپیسیفائڈ ڈیوریشنز کا تعین ہونا، ڈیز، منتھ، ایئر جو بھی ہے وہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس میں مہر کا تعین ہونا، ڈاوری جسے کہتے ہیں، اس میں پے کرنا ہوتی ہے۔ اس میں انہیریٹنس کا کوئی رول نہیں ہے کہ وہ بعد میں وراثت کے اندر حصہ لے گی۔ اس میں ڈائیورس پروسیجرز نہیں ہوتے۔ اس میں مینٹیننس یہ کہ اس کو اوبلیگیٹڈ ہو میل کے اوپر کہ وہ اس کا مینٹیننس کرتا رہے گا فار لانگ اینڈ فار ایور۔ اس میں جو کو ہیبیٹیشنز ہے کہ ساتھ رہنے کی شرط جو ہے وہ بھی نہیں ہوتی کہ دونوں کپل جو ہیں وہ ساتھ رہیں گے۔ دوسری بات یہ کہ اس میں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ مسلم ہو لیکن اہل کتاب سے بھی کی جا سکتی ہے۔ یہ بہت ضروری ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ اس عمل کو انجام دینے کے لیے ایک باقاعدہ صاف ستھری عورت جو ہے وہ چوز کی جاتی ہے، نہ کہ وہ عورت جو کہ کسی مغلظات میں آلریڈی پڑی ہوئی ہو۔ یہ ٹرمینالوجی میں خود ہلکی کر کے استعمال کر رہا ہوں تاکہ وہ ایک بری ٹرمینالوجی کی صورت سامنے نہ آئے۔ دوسری یہ کہ ایسی عورت نہ ہو جو عدت کے اندر ہو اور شادی شدہ نہ ہو، تو اس کے اندر بھی وہ مکروہ عمل ہے۔ اچھا، دوسری چیز، مین جو آدمی ہے اس کو فائنینشلی اسٹیبل ہونا چاہیے، اتنا کہ وہ اس شادی کے پیریڈ کے دوران اپنے آپ کو سنبھال سکے۔ اس کی دو کنڈیشنز ہیں، متع حج ہے، پلگرمیج میرج، جس کے اندر حج اور عمرے کے وقت آپ ٹیمپرری کر لیتے ہیں، یا متع الوقت ٹیمپرری میرج جو ہے اس کے اوپر جو ہے یہ لاگو ہوتی ہے۔ متع موقت ٹیمپرری میرج جسے کہتے ہیں، یہ اسپیسیفائڈ ڈیوریشن کے لیے ہوتی ہے۔ بینیفٹ اس کے یہ کہ یہ ایڈلٹری سے بچاتی ہے، زنا سے بچاتی ہے، سیکشل نیڈس کو پورا کرتی ہے، آپ کے فلیکسیبلٹی آف دوست جو کہ پرماننٹ شادی نہیں کر سکتے تو ان کے لیے ایک افورڈنگ پیرامیٹر ہے جو کہ یہ۔ کنٹروورسیز میں یہ کہ لیک آف کلیئر حدیث اور قرآن کی ایویڈنس نہیں ہے، انٹرپریٹیشن بیسڈ ہے، اس میں فتاویٰ ہیں، اور اسی وجہ سے اس کے اندر جو ہے حلال اور حرام کے ایشوز کو ڈسکس کیا جاتا ہے سنی اور شیعہ ایلیمنٹ آف اسلام کے اندر۔ اس میں ہیومن رائٹس کے طور پہ اس کو بقول اس طرح دیکھا جاتا ہے کہ پوٹینشلی ویمن کو جو ہے وہ ایکسپلائٹ ہوتی ہے، اس کے اندر ہیومن رائٹس کے طور پہ اس کو کہا جاتا ہے، اور وہ ٹریڈیشنل میرج کے نارم سے ہٹ کر ہوتی ہے۔ متع کی جوریسڈکشن ظاہر سی ہے کیونکہ شیعوں میں کامن ہے، تو وہ شیعوں میں اس کو جائز سمجھا جاتا ہے، تو ایران اور عراق جو ہیں اس کے مین پلیسز ہیں جہاں پہ یہ اس کو جو لاگو ہیں ان کے۔ اسی طریقے سے متع جو ہے کنٹروورشل ہے امنگ سنی اسکالر، جبکہ ان کے یہاں جو مسیار ہے اس کو وہ کرتے ہیں، آنر کرتے ہیں۔ مسیار جو ہے متع ہی کی طرز کے اوپر ایک پروڈکٹ ہے جسے سعودی عرب اور جو عرب کنٹریز ہیں وہاں پہ ان کو لاگو کیا ہے، جس کو عام طور پہ ٹریولرز میرج کہتے ہیں۔ یہ پرماننٹ کانٹریکٹ ہوتا ہے، اس میں نو ہیبیٹیشنز ہیں، وزیٹیشن رائٹس ہوتے ہیں، اس کے اندر ساتھ نہیں رہتا ہے آدمی، وزیٹیشن رائٹس لے کر ہوتا ہے، آ سکتا ہے ایز پر ڈیزائر۔ ڈاوری اس کے اندر ریکوائرڈ ہوتی ہے، فائنینشل سپورٹ اوبلیگیٹری نہیں ہے اس کے اندر، اور یہ بہت ساری سنی کنٹریز کے اندر اس کو ریکگنائز کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو مسیار ہے اس میں بائی ڈیفینیشن جو اگر آپ اس کو لیتے ہیں تو یہ میرج جو ہے ہسبینڈ اور وائف کے درمیان ٹریول اور ورک ریلیٹڈ ریزنز کے لیے اس کو آنر کیا جاتا ہے۔ میوچل کانسنٹ اس میں بھی ضروری ہے، ویلڈ نکاح، ڈاوری مہر، نو کوہیبیٹیشنز، فائنینشیل سپورٹ اس میں چاہیے ہوتی ہے، وزیٹیشن رائٹس اس کے اندر ہوتے ہیں۔ ٹائپس اس میں یہی ہے کہ مسیار الغربت ٹریولرز میرج، اور مسیار الحج پلگرمیج میرج، جس کے اندر بینیفٹس کے وہی ہیں جو متع کے ہیں کہ فلیکسیبلٹی فار ٹریولرز ایکسپیکٹڈ، پروٹیکشن فرام زنا، فلفلمنٹ آف سیورل سیکشل نیڈز ہیں۔ کنٹروورسیز میں وہی سیم کنٹروورسیز ہیں کہ اس میں قرآن نے انٹرپریٹیشنز کے اندر، قرآن کے انٹرپریٹیشنز پہ اس کو وہ کیا جاتا ہے انٹرپریٹ، اور اسی وجہ سے اس میں جو ہے مختلف فقہ میں مختلف انداز میں اس کو جسٹیفائی کر کے اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔